बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, जब अल्लाह ताला किसी बंदे को मुश्किल वक्त से निकाल कर उरूज पर लाना चाहते हैं और जब बंदे को अल्लाह ताला मुश्किल हालात से निकालते हैं, इसमें कुछ ऐसी निशानियां और अलामत हैं कि जब बंदा उन चीज़ों पर डट कर अमल करता रहेगा और उन पर जमा रहेगा तो यकीनन अल्लाह ताला उस बंदे को मुश्किल वक्त से निकाल कर उरूज पर ला देंगे। क्या है वो अलामत और निशानियाँ जो बंदे को मुश्किल वक्त में भी करते रहना चाहिए? इंशाअल्लाह आज की वीडियो में हम जानेंगे। दो सूरतें हैं मुश्किल हालात के आने की। पहली ये कि इंसान से कुछ बाज़ मर्तबा कुछ ऐसी खताएं और कुछ गलतियाँ हो जाती हैं जिसके बुनियाद पर इस बंदे को उस गुनाहों की सज़ा मिलती है जिसको इंसान ये समझता है कि ये मेरे लिए मुश्किल हालात है। और दूसरी सूरत ये है कि बंदा बड़ा नेक है, नमाज का पाबंद है, ज़िक्र तो अस्कार में पाबंदी से करता है और अल्लाह ताला की हुक्मों पर अमल करने की मुकम्मल कोशिश करता है, लेकिन उस पर मुश्किल हालात बने हुए हैं, तो ये सज़ा नहीं है बल्कि अल्लाह ताला की तरफ से एक आजमाइश और इम्तिहान है। और जब बंदा अल्लाह ताला की आजमाइश में आता है और आजमाइश में आने के बाद जब बंदा अल्लाह की ज़ात पर और अल्लाह ताला की कुदरत पर और अल्लाह की तरफ से मिलने वाले इनामात पर यकीन रखता है तो यकीनन अल्लाह ताला उसे अनकरीब एक बहुत बड़ी नेमत से नवाजे। कुरान करीम में अल्लाह ताला इरशाद फरमाते हैं, मुश्किल के साथ आसानी है, तो यकीन रखना उसके कही हुए बात की हिकमत होती है, लेकिन हम नहीं समझते और अल्लाह ताला सब कुछ जानने वाले, बड़ी हिकमत वाले। और कभी ऐसा होता है कि इंसानी ज़िंदगी में एक मर्तबा इतने ख़तरनाक हालात आते हैं कि इस चीज़ का भी उसने अंदाज़ा नहीं किया होता और कभी उसने ऐसे हालात का सोचा भी नहीं होता, लेकिन उस पर ऐसे हालात आते हैं। अल्लाह ताला अपने बंदे के ईमान को टटोलते हैं और उनके ईमान को देखते हैं, क्या ये मेरी आजमाइश पर मुकम्मल तौर पर सब्र करता है या नहीं करता, या मुकम्मल तौर पर इसका मेरे ऊपर ईमान है या नहीं है। क्या ये बंदा जिसको मैंने आजमाइश में मुब्तला किया है, जिसको मैंने हालात में घेर लिया है, तो क्या ये मुझसे मांगता है या नहीं मांगता, मुश्किल हालात को दूर करने के लिए मुझसे दुआएं करता है या नहीं करता। तो अल्लाह ताला ये सारी चीज़ों में, मुसीबतों में, आजमाइश में, मुश्किल हालात में डालकर बंदे को आजमाते हैं। इस मौके पर हमें क्या करना है? पहले तो ये समझना है कि मोमिन मुश्किल में बिखरता नहीं, निखरता है, और इस मौके पर सबसे पहली चीज़ सब्र है। तो दोस्तों, सब्र करें और अल्लाह ताला पर भरोसा रखें। आपके आंसुओं से भीगी हुई कोई भी रात और तकलीफ में गुजरा हुआ कोई भी दिन राय का नहीं जाता, क्योंकि ज़िंदगी का हर आसान और तकलीफ दिया लम्हा अल्लाह पाक किसी अज़ीम मंसूबे का हिस्सा होते हैं, जो कभी तो जल्दी समझ में आता है और कभी इंतज़ार करना पड़ता है। हर सब्र की एक कहानी है और हर दुआ की एक मंजिल है। कभी ये न सोचना कि तुम्हारा ये सब्र बगैर फल के ही रख जाएगा, और कभी ये गुमान न करना कि तुम्हारी दुआएं ज़ाया हो जाएंगी। और खूब अच्छी तरह समझ रखें कि दुख, दर्द, तकलीफ अगर अल्लाह ताला की नाराज़गी होती तो नबियों को न मिलती। ये एक नियामत है जो इंसान को अल्लाह ताला का रास्ता बताती है। तो दोस्तों, इसलिए अगर आप किसी आजमाइश या तकलीफ से गुजर रहे हैं तो ये सोच कर सब्र कर ले, आप अल्लाह के पसंदीदा बंदों में से एक हैं, क्योंकि वो अपने पसंदीदा बंदों को भी आजमाते हैं। और जब मामला बहुत बिगड़ जाए और हालात कंट्रोल में न आए तो दिल पर हाथ रखे और दिल की गहराई से पूरे यकीन के साथ इन अल्फाज को दोहराए, मैं अपना मामला अल्लाह ताला की सुपुर्द करती हूँ, वो बिगड़े हुए काम संवार देंगे इंशाअल्लाह। और जो बंदा सब्र कर लेता है, सब्र पर डटा रहता है, तो ऐसी अलामत और निशानी है कि अल्लाह ताला इस सब्र के बदले उसको बेहतरीन चीज़ अता करेंगे। अल्लाह ताला उसको बेहतरीन इनाम से नवाज देंगे। अल्लाह ताला उसकी कद्र करेंगे। अल्लाह ताला उसके सब्र की कद्र करके उसको बेहतरीन अजर से नवाजेंगे। दूसरी चीज़ का
جب بندہ مشکل حالات سے گزرتا ہے یا مصیبتوں میں گر جاتا ہے، پھر اسے کوئی ذریعہ یا سبب بھی نظر نہیں آ رہا ہوتا، تو اس وقت کیا کرتا ہے؟ اللہ تعالیٰ سے تعلق کو مضبوط نہیں کرتا، نہ کہ نماز سے قریب ہے، نہ کہ ذکر و اذکار سے قریب ہے، بلکہ نماز سے بھی دور ہے اور ذکر و اذکار سے بھی دور ہوتا چلا گیا ہے۔ اور پھر اس کے دماغ میں یہ بات آتی ہے کہ جب میں ان حالات سے نمٹ جاؤں گا، جب یہ مشکل ترین وقت سے گزر جاؤں گا اور میں اپنی کوششوں سے، اپنی محنت سے، اپنے دماغ سے یہ ساری چیزیں اور سارے حالات کو بدل دوں گا، تو پھر میں اللہ تعالیٰ کی طرف جاؤں گی، پھر میں نماز پڑھوں گی، پھر میں ذکر و اذکار میں لگ جاؤں گی اور تسبیحات لے کر بیٹھ جاؤں گی۔ تو دوستو، یہ ہماری سوچ بالکل غلط ہے۔ مشکل وقت ہے اور مشکل ترین وقت میں اللہ تعالیٰ سے مانگنا گویا یہ مشکل حالات کو ختم کرنے کا ایک بہترین ذریعہ ہے۔ مشکل ترین وقت میں اللہ تعالیٰ کے ذکر کو نہ چھوڑنا اور اللہ کے ذکر کو کرتے رہنا اور اللہ تعالیٰ کو یاد کرتے رہنا کہ اللہ تعالیٰ ہمارے مشکل وقت میں جب ہمارے ساتھ کوئی نہ ہو تو اس وقت ہمارے ساتھ اللہ تعالیٰ ہوتے ہیں، اور جب زبان و دل ذکر الہی سے تر ہو اور دل اللہ پر بھروسہ کر لے تو زندگی کی سختیاں انہیں نقصان نہیں پہنچا سکتی، کیونکہ خلوت میں آنسوؤں سے چہرہ تر کرنے والے اور جلوت میں اپنی مسکراہٹ سے زندگی کا خیر مقدم کرنے والے لوگ ہی رب العالمین کے پسندیدہ ہیں، اور ہر مشکل میں رب ان کے لیے کافی ہے۔ تو دو چیزیں ہو گئی، ایک تو صبر، جس شخص نے صبر کر لیا تو سمجھ لو وہ کامیاب ہو چکا، اور دوسرا مشکل وقت میں اللہ تعالیٰ کو یاد کرتے رہنا۔ قرآن شریف میں اللہ تعالیٰ نے بار بار ذکر کی تلقین فرمائی ہے۔ اور اب تیسری چیز کی طرف آتے ہیں۔ تیسری چیز یہ ہے کہ دعاؤں کا اہتمام کرنا۔ جو بندہ مشکل وقت میں ہوتا ہے تو پھر اسے کچھ سمجھ میں نہیں آ رہا ہوتا کہ میں کیا کروں، تو مشکل وقت میں کثرت سے اللہ تعالیٰ سے اپنے حالات کے بدلنے کے لیے دعائیں کرتے رہنا۔ دعائیں ان کی دیکھی ہوتی ہیں لیکن ناممکن چیزوں کو ممکن بنا دیتی ہے۔ معجزات کرنا اللہ کا کام ہے، ہمارا کام بہت آسان ہے۔ دعا، یقین اور صبر۔ مشکل آزمائش تو سب پر آتی ہے، کوئی ان سے ہیرے کی مانی نکھرتا ہے تو کوئی اپنا آپ کو ہی کھو دیتا ہے۔ وہ آزمائش جس میں آپ ثابت قدمی سے ڈٹے رہیں اور رب کی نافرمانی سے بچے رہیں، وہ زمین سے اٹھا کر آسمان کی طرف جنت کا وارث بنا دیتی ہے۔ درد کا سجدہ ہو اور اللہ نہ ملے، سسکیوں کی پکار ہو اور وہ نہ سنے، آنسوؤں سے بات کرو اور وہ آنسوؤں کی زبان کو نہ سمجھے، دل کی تکلیف سے پھوٹ رہا ہو اور وہ تمہاری ٹوٹے دل کی تکلیف کو نہ سمجھے، صبر کی آخری حد ہو اور وہ نہ جانتا ہو، بے زبان آنکھیں اس کو اٹھا کر دکھاؤ اور وہ دعاؤں پر کن فیکون نہ کہے، ایسا کبھی نہیں ہو سکتا۔ وہ رب بہت رحیم ہے، تھام لے گا، پکار کر تو دیکھو، اور جب تم مانگو تو یہ مانگو، وہ ان چیزوں میں تمہارے صبر کا امتحان نہ لے جن سے تم بے حد محبت کرتے ہو۔ اللہ تعالیٰ دیکھتے ہیں، جب تم نم آنکھیں لیے آسمان کی جانب دیکھتے ہو، اللہ تعالیٰ دیکھتے ہیں، جب تم دعا کے لیے ہاتھ اٹھا کر خاموش ہو جاتے ہو، اللہ تعالیٰ اس سے واقف ہے۔ تمہارے ہر تکلیف، ہر پریشانی سے اللہ کو اندازہ ہے۔ جب تم صبر کرتے تھک جاتے ہو، اللہ تعالیٰ کو ہر اس لمحے کی خبر ہے جب تم بے بس ہو کر خاموش ہو جاتے ہو۔ یقین رکھو، صبر رکھو، امید رکھنے والوں کو اللہ تعالیٰ کبھی نا امید نہیں ہونے دیتے۔ جانتے ہو تم خاص کیوں ہو؟ کیونکہ تم ہر بار صبر کر لیتے ہو، تم شکوہ نہیں کرتے، تم خود کو بدل رہے ہو، تمہاری تنہائی میں رب سے باتیں ہوتی ہیں، تم نے مقصد حیات کو جاننا شروع کر دیا ہے، تمہاری امید اللہ تعالیٰ سے ہے ان حالات میں جب کچھ بھی تمہارے حق میں نظر نہیں آتا، کیونکہ تمہیں اللہ تعالیٰ نے چن لیا ہے، اور جن کو وہ چن لیتا ہے ان کو خاص کر دیتا ہے۔ اور آخر میں جاتے جاتے میرے ساتھ اس دعا پر آمین کہیے۔ نہ جانے اللہ تعالیٰ کس کی آمین پر کن کہہ دے۔
या अल्लाह, हम आपसे अपने सगीरा कबीरा गुनाहों और नाफरमान होने की माफ़ी मांगते हैं। आप हमें परेशानियों, मुश्किलों, मुसीबतों, मोहताजियों, बीमारियों, तंगदस्ती, बेबसी और दौरे हाजिर की फितनों से महफूज फरमाइए और हमारे दिल और दिमाग को इतनी वसअत अता फरमाइए कि हम इन मुश्किलात से निकलने की तदबीर कर सके। ऐ अल्लाह, अगर हमारी तकदीर में कोई बदबख्त लिखी हो तो ऐ मेरे रब, आप उसे खुशकिस्मती में बदल दीजिए। अगर कोई शर लिखा हो तो खैर में बदल दीजिए। अगर गुमराही लिखी हो तो हिदायत में बदल दीजिए। आमीन सुम्मा आमीन। दोस्तों, कमेंट बॉक्स में आमीन ज़रूर लिखिएगा। दोस्तों, इस वीडियो को अपने दोस्तों में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।